अपनी गलतियों के बारे में सोचना और उन्हें जानना दूसरों की गलतियों पर बहस करने से ज्यादा बेहतर है। गुस्से से लड़ने वाला इंसान जाहिल है, क्योंकि गुस्से से कभी लड़ा नहीं जा सकता, सिर्फ कंट्रोल किया जा सकता है। लोगों की तरफ से की जाने वाली तनकीद से हमेशा सबक सीखें, क्योंकि ये वो वह चीज है जो आपको बेहतरीन बनने में मदद करती है। बहुत ज्यादा मोहतात रहने वाले लोग बहुत कम गलतियां करते हैं। रोजमर्रा जिंदगी में छोटे छोटे मामलात और फायदे को देखने वाला इंसान कभी बड़ी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। इल्म नौकरी के हसूल के लिए हासिल नहीं करना चाहिए, बल्कि इसका असल मकसद अपने अंदर की जहालत को पहचानना और उससे खत्म करना होना चाहिए। जो इंसान छोटी चीजों में सच्चाई को मामूली समझता है, बड़े मामलात में उस पर कभी यकीन नहीं किया जाता। एक बेहतरीन इंसान कामयाब होने के लिए नहीं, बल्कि अपनी पहचान बनाने के लिए मेहनत करता है। एक बेहतरीन इंसान कामयाब होने के लिए नहीं, बल्कि अपनी पहचान बनाने के लिए मेहनत करता है। बाज़ शिकस्त ऐसी भी होती हैं जिसके बाद इंसान जिंदगी में बहुत सी कामयाबियां हासिल कर लेता है। वो काम जिसका अंजाम तुम्हारे लिए दुरुस्त साबित ना हो सके, उसकी जिम्मेदारी कभी अपने सर ना लो। हम जिंदगी में जरूर कामयाब होंगे अगर इन नसीहतों पर अमल कर लें जो हम दूसरों को करते हैं। माँ बेशक पढ़ी लिखी ना हो, पर दुनिया में हर जरूरी बात हम अपनी माँ से ही सीखते हैं। किसी की बदतमीजी हम दूसरों को करते हैं। माँ बेशक पढ़ी लिखी ना हो, पर दुनिया में हर जरूरी बात हम अपनी माँ से ही सीखते हैं। किसी की बदतमीजी से मत घबराएं, वो बस अपना तारफ करवाते हैं। समझदारी इसी में है कि आप उन्हें अपनी पहचान करा के आगे चले जाएं। अगर किसी की बदतमीजी से मत घबराएं, वो बस अपना तारफ करवाते हैं। समझदारी इसी में है कि आप उन्हें अपनी पहचान करा के आगे चले जाएं। अगर बगैर डिग्री के इस दुनिया में कोई डॉक्टर कामयाब है तो वो माँ है। अगर कोई आप उन्हें अपनी पहचान करा के आगे चले जाएं। अगर बगैर डिग्री के इस दुनिया में कोई डॉक्टर कामयाब है तो वो माँ है। अगर कोई आप उन्हें अपनी पहचान करा के आगे चले जाएं। अगर बगैर डिग्री के इस दुनिया में कोई डॉक्टर कामयाब है तो वो माँ है। अगर कोई मोहब्बत लेने आए तो उससे मोहब्बत दे देना, मोहब्बत सिखाने ना लग जाना। औरत का पहला कि इस दुनिया में कोई डॉक्टर कामयाब है तो वो माँ है। अगर कोई मोहब्बत लेने आए तो उससे मोहब्बत दे देना, मोहब्बत सिखाने ना लग जाना। औरत का पहला गुरूर उसका हुस्न और आखिरी गुरूर उसके बच्चे होते हैं। वो अपने आखिरी गुरूर को मुकम्मल करने के लिए अपने पहले गुरूर को खाक में मिला देती है। खुदा पर यकीन रखना कभी कभी वो भी मिल जाता है जिसकी आस नहीं होती। चीखमल करने के लिए अपने पहले गुरूर को खाक में मिला देती है। खुदा पर यकीन रखना कभी कभी वो भी मिल जाता है जिसकी आस नहीं होती। चीखो पकार इंसान के वकार में कमी का बायस बनती है। लोगों को अपनी खामोशी से खौफजदा करना सीखो। आगे जाने वाले पीछे रहे हुए लोगों को कभी याद नहीं करते। मुहब्बत है, लोगों को अपनी खामोशी से खौफजदा करना सीखो। आगे जाने वाले पीछे रहे हुए लोगों को कभी याद नहीं करते। मुहब्बत अपनी मर्जी से खुले पिंजरे में तोते की तरह बैठे रहने की सलाहियत है। सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा बनना बुरे होने से ज्यादा बुरा है। मुहब्बत अपनी मर्जी से खुले पिंजरे में तोते की तरह बैठे रहने की सलाहियत है। सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा बनना बुरे होने से ज्यादा
برا ہے۔ ہو کہ حضور ہم سے راضی ہو جائیں، تو اگر بدقسمتی سے کوئی بے نمازی ہے تو آج عزم کر کے جائے کہ آج کے بعد نماز نہیں چھوڑوں گا، اللہ کے رسول راضی ہو جائیں گے انشاءاللہ، چونکہ حضور نے نماز کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے، یہ حضور کے لیے راحت کا سبب تھا۔ تو 5 گانا نماز شعار زندگی رکھیں۔ قرآن مجید کا اسلوب ملاحظہ کیجئے، والنجم اذا ہوا، اور پیارے چمکتے تارے محمد کی قسم جب معراج سے اترے، معراج پر جانے کا ذکر بھی کیا، معراج سے پلٹ کے آنے کا ذکر بھی کیا۔ حضور تو وہاں تک گئے، جنتیں بھی پیچھے رہ گئی، سدرہ بھی پیچھے، لیکن پلٹ کے پھر آ گئے۔ وہ ہر عالم کی رحمت تھے، جہاں چاہتے وہ رہ لیتے، مگر ان کی مہربانی کے یہ عالم پسند آیا، پھر پلٹ کے اس امت کے لیے واپس آئے میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ ما دل صاحبکم وما غوا، تمہارے صاحب، تمہارے آقا و مولا، تمہارے سید و سرور صلی اللہ علیہ وسلم نہ بہکے اور نہ بے راہ چلے، وما ینطق عن الہوا، اور وہ پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش سے بات ہی نہیں کرتے۔ جب بھی حضور جنبش لب فرماتے ہیں تو یہ رب کی طرف سے ہوتا ہے۔ وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا، وہ دہن جس کی ہر بات غنچائے علم و حکمت پہ لاکھوں سلام۔ علمہ شدید القوا، سکھایا ان کو سخت قوتوں والے طاقتور نے، ذو مرتن، جو سخت طاقتور تھا، فاستوی، پھر اس نے جلوے کا قصد فرمایا، وہو بالافق الاعلی، اور وہ آسمان بری کے سب سے بلند کنارے پہ تھا، ثم دنا، پھر وہ ہم نے بھی کمانیں جوڑ لی، الوہیت کی کمان اور رسالت کی کمان، الوہیت کی کمان اور عبدیت کی کمان، اللہ اکبر، یہ 2 الگ الگ کمانیں ایک نہیں ہوئی، یہ فاصلہ نہیں مٹا، عبد اور معبود کا فاصلہ ختم نہیں ہوا، کمانیں 2 ہیں، لیکن کہا سن لو ان سے نکلنے والا تیر اب ایک ہی ہوگا۔ اب قرآن پڑھ لیجئے، وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَى، اللہ کہتا محبوب یہ جو کنکر تو نے پھینکے ہیں، یہ تو نے تو نہیں پھینکے، یہ تو میں نے پھینکے ہیں، اس لیے کہ کمانیں 2 ہیں لیکن نکلنے والا تیر ایک ہی ہوگا۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ اللہ اس کے رسول کی ذات ایک ہے، اگر یہ کہیں گے تو مشرک ہوں گے، ہم یہ نہیں کہتے، کہنا نہیں چاہیے، ہے بھی نہیں، ہم کہتے ہیں ذات ایک نہیں، بات ایک ہے۔ معراج نبی سبحان اللہ، معراج نبی سبحان اللہ، معراج نبی سبحان اللہ، معراج نبی سبحان اللہ۔ رب کو معراج میں مصطفیٰ نے اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا، رب کو معراج میں مصطفیٰ نے اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھا، یہ حدیثوں سے ثابت ہوا ہے، یہ حدیثوں سے ثابت ہوا ہے، مصطفیٰ آج دولہا بنے۔ وہاں فلک پر یہاں زمین میں رچی تھی شادی، مچی تھی دھومیں، ادھر سے انوار ہنستے آتے، ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے، خوشی کے بادل امٹ کے آئے، دلوں کے طاؤس رنگ لائے، وہ نغمہ نعت کا سما تھا، حرم کو خود وجد آ رہے تھے، وہی تو اب تک چھلک رہا ہے، وہی تو جو بن ٹپک رہا ہے، نہانے میں جو گرا تھا پانی، کٹورے تاروں نے بھر لیے تھے، بچا جو تلووں کا ان کے دھون، بنا وہ جنت کا رنگ روغن، جنہوں نے دولہا کی پائی اترن، وہ پھول گلزار نور کے تھے۔ آج جبریل نے بھی لبوں سے پیارے آقا کے تلووں کو چوما، آج